बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुन फ़यकुन इस्लामिक एडवाइजरी चैनल के दोस्तों, आपको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अतीक रहमान आपके साथ हूँ। उम्मीद है आप दोस्तों अब आप खैर खैरियत होंगे। आपकी इज़्ज़त, बरकत और जान व माल की खैर व आफ़ियत के लिए दुआ गो हूँ। दोस्तों, आपको पता है कि आजकल के दौर में हर कोई परेशान नज़र आता है, हर बंदा उदास है और मुश्किलात ने घेरा हुआ है। किसी को बच्चों का मसला है, किसी को तालीम का मसला है, बच्चों को रिश्तों का मसला है, रिज़्क़ का मसला है और बेशुमार परेशानियां हैं जिन्होंने हमें घेरा हुआ है। अल्लाह तबारक ताला अपने बंदे पे मेहरबान है। वो अपने बंदे पे आसानियाँ पैदा फरमाते हैं। वो किसी तरह भी हमसे नाराज़ नहीं है। सिर्फ हमने ही रास्ता छोड़ दिया है और हम रास्ता भटक गए हैं, क्योंकि हमने नमाज को छोड़ दिया, हमने कुरान मुक़द्दस से दोस्ती छोड़ दी और हमने अल्लाह मियाँ के अहकामात को नहीं माना। दोस्तों, जब तक हम राय रास्त पर नहीं आएंगे, प्यारे नबी की बताई हुई बातों पर अमल नहीं करेंगे, तो यकीन जाने रास्ता कोई नहीं है। अल्लाह तबारक ताला हर वक्त मुतवज्जा हैं और वो हर वक्त अपनी रहमत नज़ करम के लिए तैयार हैं। सिर्फ हमारे अमाल और हमारे पढ़ने में कमी है। अल्लाह तबारक ताला तो कहते हैं, हम तो माहिल बकरम हैं, कोई साहिल ही नहीं, राह दिखाएं किसे, राहो मंजिल ही नहीं। दोस्तों, मैं आज आपके लिए कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक खूबसूरत ताकतवर आयत लेकर आया हूँ आपको बताने के लिए। इस आयत में ज़िंदगी के तमाम मकासद का हल है। इस आयत को सुनकर, इस आयत को देखकर, इस आयत का तर्जुमा पढ़कर आपको इंशाअल्लाह इस बात की बिल्कुल इत्मीनान होगा कि ये आयत ख़ुद एक बहुत बड़ा अमल है। और कुरान पाक की आयत हो और उसमें असर ना हो, ये हो ही नहीं सकता। हमारे पढ़ने में फ़र्क हो सकता है, हमारे अमल करने में फ़र्क हो सकता है, और अल्लाह ताला की शान करीमी हर वक्त मुतवज्जा होती है। तो दोस्तों, असल आयत की तरफ जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आइकॉन के बटन को भी दबाइएगा, ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके इल्म में हो। और इस वीडियो में आखिर तक मेरे साथ खोए रहिएगा। इंशाअल्लाह इस वीडियो को सुन के आपको इत्मीनान भी होगा और आप इस पे अमल करके बहुत कुछ हासिल भी करेंगे। मैं भी कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह आप भी करेंगे। दोस्तों, आजकल आपको पता है बच्चों की तालीम का मसला है और बच्चे और बच्चियों को रिश्तों की प्रॉब्लम्स है। लोग परेशानी के आलम में हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन हमने असल जगह को छोड़ दिया है। जी, मैं असल बात की तरफ आऊँगा। मैं कुरान पाक की इस आयत का जिक्र कर रहा हूँ। इस आयत को पढ़ने से अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियाँ दूर कर देंगे। बच्चों की तालीम का मसला है तो वो हल हो जाएगा, बच्चों की नौकरी का मसला है तो वो हल हो जाएगा, और किसी तरह की परेशानियाँ और जिन बच्चों और बच्चियों के रिश्ते नहीं हैं, यकीन जाने मैंने इसको पढ़ा है, इसको देखा है। बहुत से बुजुर्गान दीन की चीज़ों को मैंने इकट्ठा करके मैं एक थोड़ा छोटा से मजमूए की शक्ल में आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। इस कुरान पाक की आयत को अगर आप मुख्तलिफ मराहल में मुख्तलिफ जगह पे पढ़ेंगे तो इसका असर होगा। आसानी समझाने के लिए ये कह सकता हूँ कि जैसे डॉक्टर आपको दवाई देता है और ये कहता है कि गोली सुबह शाम खानी है, खाने से पहले खानी है, खाने से के बाद खानी है, आधी खानी है, और जब तक हम किसी अमल को उसके वक्त मुकर्रर पर जो बुजुर्गान दीन ने बताया है हम नहीं करेंगे तो तीर निशाने पे नहीं लगेगा। मैं आपको सबसे पहले ये बताऊंगा कि जिन बच्चों को तालीम का मसला है वो इसको पढ़ें, और सुबह शाम आप इसको मुतअद्दिद बार पढ़ें। लेकिन जब भी पढ़ें इस आयत को, तो इस आयत से पहले दूध पाक को ज़रूर पढ़ें, और इस आयत को पढ़ने के बाद आप अपने सीने पर फूंक मारें। जी, मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ कुरान पाक के पारा नंबर 28 सूरत अल-सफ़ की आयत नंबर 13, और ये आयत ये है, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। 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 जी, इस आयत के पढ़ने से
آپ کو بہت سے فائدے حاصل ہوں گے۔ اور سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جن بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے، اس کے لیے ایک بڑا کمال عمل جو میں نے ڈھونڈا اور پڑھا اور جس کے بے شمار فوائد موجود ہیں، وہ یہ ہیں کہ مغرب کی نماز کے بعد آپ اس کو قبلہ رخ بیٹھ کر اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اس آیت کو آپ 313 دفعہ پڑھ کے اپنے سینے پہ پھونک ماریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں۔ آپ کی بچیوں کے رشتے نہیں آ رہے، آپ یقین جانیں اس کو 1 دن کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں اور آپ دیکھیں کہ اس کے کمالات کیا ہوتے ہیں۔ لیکن صرف اس کے لیے شرط یہ ہے کہ قرآن مقدس کا ساتھ لیجئے گا، نماز کی پابندی کیجئے گا اور جھوٹ نہ بولیے گا، اور پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کی رحمت کیسے متوجہ ہوتی ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا قرآن پاک کی آیت ہو اور اللہ کی برکت نہ ملے، یہ دوستوں نہیں ہو سکتا۔ ہمارے اعمال کرنے میں اور ہماری یقین کرنے میں فرق ہو سکتا ہے، اللہ کی رحمت میں فرق نہیں ہے۔ اس لیے اس آیت کو پڑھیے گا، بچوں کی تعلیم کے لیے اس آیت کو پڑھیے گا، اول آخر درود شریف پڑھیے گا اور درود شریف پڑھنے کے بعد اس آیت کو 27 دفعہ پڑھیے گا دن میں متعدد بار۔ ہر نماز کے بعد آپ کے بچوں کی تعلیم کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ کسی کام میں جا رہے ہیں، بچے امتحان دینے جا رہے ہیں، آپ بچوں کو یہ سکھا دیں کہ اول آخر درود پاک کے بعد اس کو 7 دفعہ 11 دفعہ 21 دفعہ پڑھیں اور امتحان سے کچھ دن پہلے پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ لیکن میں آپ کو پھر وہی بات کہتا ہوں کہ اللہ کا کام اللہ کے دھیان کے ساتھ کھو کے کریں گے تو کچھ حاصل کریں گے۔ اور مغرب کی نمازیں میں نے آپ کو جو 313 دفعہ بتایا ہے، اس کے میری آپ سے گزارش ہے، اگر ہر دفعہ پڑھنے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم لگا لیں گے تو یہ ایک ایسی چابی ہے جو مشکل سے مشکل چیز کو کھول دیتی ہے، کیونکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کے 3 نام آتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے ساتھ پھر آپ قرآن پاک کی آیت پڑھیں گے۔ نصر من اللہ وفتح قریب، نصر من اللہ وفتح قریب، نصر من اللہ وفتح قریب، نصر من اللہ وفتح قریب۔ اور پھر اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں گے تو پھر آپ اس کا رزلٹ دیکھیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے۔ آپ کی زندگی کے تمام مسائل کا حل، یہ یونیورسل آیت ہے۔ کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، دشمن وار کر رہا ہے، بچوں کے رشتوں کی پرابلم ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، کامیابی آپ کے قدم چومے گی انشاءاللہ اس کو پڑھنے سے۔ رزق کا مسئلہ ہے، پریشانی کا مسئلہ ہے، اس کو ضرور پڑھیے گا، اس کو آزمائیے گا نہ، کھو کے پڑھیے گا اور اللہ سے مانگیے گا۔ اور پھر آپ کے مانگنے کا طریقہ وہی ہونا چاہیے جو پیارے نبی نے بتایا ہے، سجدے میں جا کے گڑگڑا کے مانگیے گا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ آپ کو نہ دے، انشاءاللہ اللہ آپ کو دے گا اور اللہ آپ کو آپ کی سوچ سے زیادہ دے گا۔ اس کو پڑھیے گا دوستو، اب آپ سے شیئر بھی کیجیے گا اور انشاءاللہ اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ جتنے لوگ پڑھیں گے، جس لوگوں تک یہ بات پہنچے گی، یقین جانیں اس کا فائدہ بہرحال آپ کو بھی ہوگا۔ میں بھی پڑھ رہا ہوں، آپ بھی پڑھیے گا اور نماز اور قرآن پاک کو اپنے ساتھ شامل کیجیے گا اور اس آیت کا پھر آپ رزلٹ دیکھیے گا۔ اس آیت کو آپ دوبارہ سن لیں، انشاءاللہ آپ فلاح پائیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کی اجازت چاہتا ہوں، سب دوستوں سے اللہ حافظ۔